बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अरबों खरबों दुरूदो सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की, आमीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्रामी, नमाज तहज्जुद पढ़ने का तरीका क्या है और नमाज का वक़्त कब शुरू होता है और कब ख़त्म होता है और नमाज में कौन कौन सी सूरतें पढ़ी जाएंगी, नमाज की नीयत कैसे की जाती है और नमाज तहज्जुद की अहमियत व फजीलत क्या है, ये सब हम आज की वीडियो में जानेंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 ऐसे खुशकिस्मत लोग हैं जिनके अमल को देखकर अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा खुश होता है। पहले नंबर पर वो शख्स जो रात के इस पहर उठकर तहज्जुद की नमाज पढ़ता है जब सारी हरकत सोई होती है, यानी सबसे पहले खुश नसीब वो इंसान है जो रात के वक़्त उठकर तहज्जुद की नमाज अदा करने के लिए अल्लाह ताला के सामने सजदा रेज़ होता है। तो अल्लाह ताला अपने इस बंदे के अमल को देखकर बहुत खुश होता है। दूसरे नंबर पर वो लोग हैं जो नमाज के लिए सफ़े बांधते हैं, यानी जो मसाजिद में जाकर सफ़े बांध कर नमाज बाजमात अदा करते हैं। और तीसरे नंबर पर वो लोग खुश नसीब हैं जो जंग में अपनी सफ़ों को दुरुस्त करते हैं। तो फरमाया कि ये 3 ऐसे खुशकिस्मत अफराद हैं जिनके अमल को देखकर अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा खुश होता है। अब जान लेते हैं कि तहज्जुद की नमाज की फजीलत कितनी ज़्यादा है। सबसे पहले ये बात समझ लें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तमाम ज़िंदगी में हमेशा बिला नागा तहज्जुद की नमाज अदा करते रहे। इसकी फजीलत कुछ यूँ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद, यानी कि 5 वक़्त की नमाज़ें फ़र्ज़ हैं, फजर, जोहर, असर, मगरिब और इशा। तो इन नमाज़ों के बाद जो सबसे अफजल नमाज है वो तहज्जुद की नमाज है। इस नमाज की बाकायदगी से अदा करने का एहतमाम करना चाहिए। अगर आपका कोई भी मसला और कोई भी परेशानी है, यानी रिज़्क़ की तंगी है, अच्छा रिश्ता नहीं मिल रहा, मुनासिब मुलाजमत नहीं मिल रही, किसी तकलीफ़ में मुब्तला हैं, तो आप इस नमाज को बाकायदगी से अदा करने वाले बन जाए। इंशाअल्लाह ताला चंद ही दिन में अल्लाह के फजल व करम से आपके वो मसाइल ज़रूर हल हो जाएंगे। तहज्जुद की नमाज का वक़्त कब शुरू होता है? बहुत सारे लोग इस गलतफहमी का शिकार हैं और ये वो समझते हैं कि तहज्जुद की नमाज का वक़्त सिर्फ़ और सिर्फ रात के पिछले पहर ही होता है, यानी जो अज़ान फ़जर से पहले सहरी का वक़्त होता है, यही वक़्त नमाज तहज्जुद अदा करने का है और इससे पहले अदा नहीं की जा सकती, जबकि ये एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। तहज्जुद की नमाज का वक़्त तभी से शुरू हो जाता है जब आपने इशा की नमाज पढ़ ली, यानी जब आप इशा की नमाज पढ़ कर फारिग हो जाते हैं, तो इसी वक़्त से ही आपके लिए तहज्जुद की नमाज का वक़्त शुरू हो चुका है। अब जब भी आप सोकर उठेंगे, यानी नमाज इशा पढ़ने के बाद आप सोगे, 5 मिनट के लिए सोए, 10 मिनट के लिए सोए, या आधे घंटे के लिए या 1 घंटे के लिए आपकी आंख लग गई, तो जब भी रात के किसी भी वक्त में आपकी आंख खुल जाए तो वो आपके लिए तहज्जुद की नमाज का वक़्त है और आप इस वक़्त तहज्जुद की नमाज पढ़ सकते हैं। तहज्जुद की नमाज का वक़्त कब तक रहता है और इसका आखिरी वक़्त कब ख़त्म होता है? जब सहरी का वक़्त ख़त्म होता है तो तहज्जुद की नमाज का वक़्त भी ख़त्म हो जाता है। यानी ये मसला अच्छी तरह से समझ ले कि इशा की नमाज पढ़ने के बाद तहज्जुद की नमाज का वक़्त शुरू हो जाता है, यानी आप रात के किसी भी वक्त तहज्जुद अदा कर सकते हैं। नमाज तहज्जुद पढ़ने का अफजल तरीन वक़्त सुबह सहरी का वक़्त है, क्योंकि यही वो वक़्त है जब इंसान गहरी नींद के मज़े ले रहा होता है। गरम और नरम बिस्तर को छोड़ना बहुत बड़ी आजमाइश का वक़्त होता है,
کیونکہ گرم بستر اور لحاف کو چھوڑ کر نماز کے لیے وضو کرنا انتہائی گراں گزرتا ہے، تو جو چیز بھی انسانی نفس کو مشکل میں ڈالتی ہے، پھر اس عمل کا ثواب بھی بہت زیادہ ملتا ہے، کیونکہ اس وقت انسان اپنے نفس کو کچل کر، اپنے نرم بستر کو چھوڑ کر اللہ کے حضور نماز تہجد کی ادائیگی کے لیے سجدہ ریز ہوتا ہے۔ نماز تہجد کا افضل ترین وقت صبح سحری کا وقت ہے۔ نماز تہجد کی کتنی رکعتیں ہوتی ہیں؟ اس نماز کی کم از کم 2 رکعتیں پڑھی جائیں گی اور پھر زیادہ سے زیادہ 12 رکعتیں بھی۔ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے کہ اگر کم بھی ادا کریں تو کم از کم 4 رکعتیں تو ضرور ادا کریں، لیکن اگر سحری کا وقت ختم ہونے میں بہت کم ٹائم بچا ہے تو آپ صرف 2 رکعت نماز ادا کر سکتے ہیں۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید تہجد کی نماز کے اندر کوئی خاص صورتیں یا پھر وظائف پڑھے جاتے ہیں، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ عام طور پر جس طرح باقی نوافل پڑھے جاتے ہیں بالکل ویسے ہی تہجد کی نماز پڑھی جاتی ہے۔ یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ تہجد کی نماز پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے تکبیر تحریمہ یعنی اللہ اکبر کہنا ہے، پھر اپنے دونوں ہاتھوں کو باندھ کر ثنا یعنی سبحانک اللہم پورا پڑھیں، پھر اعوذ باللہ اور پھر بسم اللہ پڑھ کر سورہ فاتحہ مکمل پڑھیں۔ پھر اس کے بعد جو بھی سورت آپ کو اچھی طرح یاد ہو وہ سورت ملائیں، یا پھر قرآن پاک کی کوئی چھوٹی سی 3 آیات یا بڑی 1 آیات بھی دوسری سورت کی جگہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے لیے کوئی خاص شرط نہیں ہے، آپ سورہ اخلاص پڑھ لیں یا پھر سورہ کوثر پڑھ لیں۔ جب آپ سورہ فاتحہ پڑھ چکے ہیں اور اس کے بعد کوئی دوسری سورت ساتھ ملا لی ہے تو پھر آپ رکوع اور سجود کریں۔ رکوع اور سجود کرنے کے بعد 1 رکعت مکمل ہو جائے گی، اب آپ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے اور ہاتھ باندھ کر بسم اللہ شریف سے دوسری رکعت شروع کریں، پھر سے الحمدللہ اور کوئی دوسری سورت پڑھیں، پھر رکوع اور سجود کرنے کے بعد اتحیات میں بیٹھ جائیں گے۔ اتحیات پڑھنے کے بعد درود ابراہیمی پڑھیں گے اور اس کے بعد دعا پڑھیں گے۔ پوری دعا پڑھنے کے بعد دائیں اور بائیں سلام پھیر لیں۔ اسی طریقے سے آپ اپنی 2 رکعت نماز ادا کر لیں گے۔ نماز تہجد کی نیت کیسے کی جاتی ہے؟ یہ یاد رکھیں کہ نیت دل کے پختہ ارادے کو کہتے ہیں، بس ارادہ کر لینا ہی کافی ہے۔ زبان سے نیت کے الفاظ ادا کرنے ضروری اور لازمی نہیں ہے، تو نیت کے الفاظ کا زبان سے ادا کرنا صرف اور صرف ایک مستحب عمل ہے۔ یعنی اگر آپ نیت بول کر کریں گے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں کریں گے تو آپ کی نماز میں کوئی خلل، کوئی خرابی اور کوئی بگاڑ پیدا نہیں ہوگا۔ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ آپ نے زبان سے الفاظ ادا نہیں کیے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی، بلکہ دل کے اندر یہ ارادہ کر لیں کہ میں تہجد کی نماز پڑھنے لگی ہوں، تو بس یہی آپ کی نیت ہے۔ اگر زبان سے الفاظ ادا کرنا چاہتے ہیں تو وہ الفاظ بھی جان لیجئے۔ میں نیت کرتی ہوں یا کرتا ہوں 2 رکعت نماز نفل تہجد کی واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرا قبلہ کی جانب، اللہ اکبر۔ یہی وہ الفاظ ہیں کہ اگر آپ اپنی زبان سے تہجد کی نماز کی نیت کرنا چاہتے ہیں، ورنہ اصل نیت تو دل کا پختہ ارادہ ہی ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں سے باخبر ہے۔ یہی وہ نماز ہے جسے تہجد کی نماز کہا جاتا ہے۔ اس نماز کو باقاعدگی سے پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے، اور اگر آپ کسی خاص مقصد کے لیے دعا کر رہے ہیں، آپ کی دعا قبول نہیں ہو رہی، تو آپ تہجد کی نماز باقاعدگی سے پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ تہجد کی نماز کا وقت قبولیت کا ہوتا ہے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعائیں مانگی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔
ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔